तो 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए आज एक नए पीएम दावेदार ने दावेदारी शुरू कर दी है। जी हां, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की अगर बात करें तो उन्होंने आज राष्ट्रीय पार्टी का ऐलान कर दिया है अपनी नई, और टीआरएस की जगह नाम दे दिया है बीआरएस। तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने आज अपनी राष्ट्रीय पार्टी का ऐलान किया और टीआरएस की जगह अब नया नाम बीआरएस होगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़्ज़ान मिल्लत इस्लामिया और तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी बर्दारिशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन आतंकियों की आतंक से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर शर से, हर आवाज़ से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ अभी 2024 के पीएम चुनाव के लिए समझे बहुत बड़ा मसला हो चुका है। मोदी के लिए बहुत बड़ा, फेकू मंत्री के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है अभी, क्योंकि एक तरफ ईवीएम मशीन बैंड करने की बात चल रही है सुप्रीम कोर्ट से, तो दूसरी तरफ के चंद्रशेखर राव जो तेलंगाना के वज़ीर आला है, जो सीएम है, अभी अपनी पार्टी का नाम बदल कर टीआरएस की बजाय बीआरएस रख दिए है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छी बात है। ये ऐलान करने से पहले उन्होंने दिल्ली भी गए, केजरीवाल से मुलाकात की, उन्होंने बिहार भी गए, नीतीश कुमार से मुलाकात की, वो बंगाल भी गए, ममता बनर्जी से मुलाकात की। बहरहाल कैफ उदय ठाकरे की सरकार रहते हुए महाराष्ट्र की, उदय ठाकरे आए भी तेलंगाना और ये भी गए महाराष्ट्र। ये एक अच्छी सी एक वो बना रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी अलामत है, बहुत अच्छी बात है। और आप लोगों को ये भी बता दूं मैं कि चंद्रशेखर राव एक सेकुलर लीडर है, एक अच्छे इंसान है। उनके अंदर देशभक्ति और देशवासियों को लेकर चलना, तमाम मज़हबों को लेकर चलना, ये बहुत अच्छी बात है। और उनके लिए खुश आइन चीज़ ये है कि तेलंगाना तो मुसलमान उनको मानता भी है, उनको पूछता भी है और उनको चाहता भी है। अब दूसरी तरफ अगरचे पूरे भारत में अगरचे देखा जाए तो इंशाअल्लाह ताला हर कोई उनको जानेगा और उनके ऊपर विश्वास और भरोसा करेगा। उसकी वजह तेलंगाना को देखकर भी सीख हासिल कर सकते हैं, तेलंगाना की आवाम को देखकर भी हासिल कर सकते हैं। तेलंगाना को किस तरह से डेवलप किया गया, तेलंगाना जब आंध्र प्रदेश में था, उसके बाद अलग स्टेट बनने के बाद यही पहले वज़ीर आला थे, उन्होंने ही आज़ादी के टाइम पे आज़ाद कराने के लिए बहुत कुछ किया, भूखे रहे, बहुत कोशिश की उन्होंने और उनके मामू हरीश राव ने, जो कि एक काबिल दीद बात है। और उनको उस तोहफे के तौर पर सोनिया गांधी ने जब वो टाइम की, जब कांग्रेस की हुकूमत थी, वो टाइम पे सौंप दिया, तेलंगाना अलग हो गया स्टेट, जो कि बहुत अच्छी बात है। और वो टाइम से जिस तरीक़े से बनाया है, जिस तरीक़े से संवारा है, जिस तरीक़े से उजागर किया है, हिंदुस्तान में अब सबसे बेहतरीन स्टेट अगरचे कोई है तो हमारी नज़रिए में और हमारी नज़र में वो है तेलंगाना, वो है तेलंगाना। ये एक हकीकत है, ये एक सच्चाई है, जो कि आप लोग भी देख सकते हैं, आप लोग भी जान सकते हैं। भाई ये नहीं कह रहा हूँ कि आप के चंद्रशेखर राव की सपोर्ट करो या उनको वोट दो या उनको वज़ीर आज़म बनाओ, ये मैं किसी के लिए भी नहीं कहता ये चीज़, लेकिन अच्छाई तो बयान करना पड़ता। जिस तरीक़े से अपन बुराई को बोलते हैं कि ये बुरा शख्स है, बुरे कामा कर रहा, ये गंदे कामा कर रहा, ये अच्छे कामा नहीं कर रहा, ये देश के लिए नुकसानदा है, देश के लिए ये खसारा है, वैसे ही जो कोई अच्छा काम भी करता है तो उसकी सपोर्ट की जाती है, उसकी तारीफ़ की जाती है। जिस तरीक़े से हमने एक टाइम पे ममता बनर्जी की भी तारीफ़ करी, तारीफ़ करी, सपोर्ट करी और उसको जितवाया।
اب ویسٹ بنگال میں حالانکہ کیا کچھ نہیں ہوا، کتنی زیادتی نہیں کی گئی، اس کے اوپر اٹیک بھی کیا گیا، ہر منصوبے کو ناکام کرتے ہوئے، ہر سازش کو ناکام کرتے ہوئے وہ اپنی جگہ پہ آ گئی، وہ پھر وزیر اعلیٰ بن گئی، وہ چیف منسٹر بن گئی، جو کہ ایک اچھی بات ہے، ایک اچھی علامت ہے، دیش کے لیے اچھی بات ہے۔ دوسری چیز میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں، ابھی حالانکہ ہم سوچ رہے تھے کہ چندر شیکھر راؤ آنے والے 2029 میں پی ایم کی دعوے داری ٹھوکیں گے، اس سے پہلے کیجریوال یا ممتا بنرجی ٹھوکے گی، لیکن ویسا نہیں ہوا۔ کے چندر شیکھر راؤ نے جو منصوبات کے تحت، ایک پلان کے تحت جو کام انجام دیا وہ قابل تعریف ہے، کیونکہ تقریباً 1 سال 1.5 سال سے وہ اس چیز میں لگے ہوئے تھے، اب جا کے اس کو جامع عامہ پہنایا، اس کو تکمیل کیا، جو کہ دیش کے لیے بہت اچھی بات ہے، کیونکہ وہ ایک قابل بندہ ہے، پڑھا لکھا بندہ ہے، اور اس کے صاحبزادے کے ٹی آر بھی ایک قابل ہے، ان کی صاحبزادی کویتا بھی ایک قابل ہے۔ یہ دیش کے لیے فائدہ مند ہے، اور بہت دیش واسیوں کے لیے ایک فائدہ مند چیز ہے، کیونکہ ایجوکیشن ہمارے کو ضروری ہے۔ ہمارے دیش کی ساکھ اور برباد ہو چکی ہے، آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے، دن دن پہ ہماری اکنامی تو اتنا برا گری ہے کہ آج ہم 134واں مقام رکھتے ہیں دنیا میں۔ کتنی معیوب بات ہے، کتنی شرم کی بات ہے، لیکن وہ ان چیزوں میں نہیں پڑتے ہوئے میں آپ لوگوں کو یہی بتانا ضروری سمجھا، جو کہ چندر شیکھر راؤ جو کر رہے ہیں اس کی ہم برابر انشاءاللہ تائید کریں گے، اور ان کی جتنی ہو سکے تعریف بھی کریں گے، کیونکہ انہوں نے کام انجام ویسا دیا ہے تلنگانہ کے لیے، چاہے ضعیف لوگ ہو، چاہے یتیم لوگ ہو، چاہے یسیر لوگ ہو، ہر وہ طریقے سے ہر طبقے کو، ہر مذہب کو لے کے چلا ہے وہ۔ تو اب 1-2 چھوڑ کے ایسے غلطیاں تقریباً جو ہے سو اس کو کامیابی ہی ملی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ملتے ہی رہے گی۔ جب ایک انسان جب شفاف طریقے سے، صاف ستھرے طریقے سے کوئی کام انجام دیتا ہے تو اس کی واہواہی بھی ہوتی ہے اور اس کو کامیابی بھی ملتی ہے۔ اب اس کو کامیاب کرنا نہیں کرنا وہ عوام کے ہاتھ ہے، لیکن عوام کو یہ جان کر خوش ہونا چاہیے کہ اب ایسے دعوے دار رہیں گے تو جو ہے سو ان کا کیا ہوگا پھیگو منتری کا، کیونکہ انہوں جھوٹ کے علاوہ، فراڈ کے علاوہ، مہنگائی کے علاوہ، بے روزگاری کے علاوہ، جملے بازی کے علاوہ کچھ نہیں دیا دیش واسیوں کو، اور تھوڑی بہت کسر جو باقی رہے گی وہ ماب لنچنگ، بلاتکاری میں دیش کا بیڑا غرق کر دیا۔ یہ ایک سچائی ہے، یہ ایک حقیقت ہے، نہ ہم یہ بتانے سے چونکتے ہیں، نہ بتانے سے ہم ڈرتے ہیں۔ بہرحال کے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور سارے مل جل کے رہیے۔ اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حفظکم انشاءاللہ۔ اللہ آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ آپ لوگوں کی تنگ نظری کو دور فرمائے، اور جو بیمار حال ہے اللہ ان کو شفائے کاملہ، شفائے جمیل عطا فرمائے، اور جو مرحومین گزر چکے اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کی مغفرت فرمائے، اور جو بے روزگار ہے اللہ ان کو روزگار سے لگا دے، اور ہمارے دیش کے حالات کو اچھے کر دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان خبیثوں سے ہمارے دیش کو محفوظ فرمائے۔ یا اللہ منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھے، اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھے۔ السلام علیکم۔